पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा नामंजूर, झंग में रिक्शा ड्राइवर सरापा एहतजाज, फैसला जालिमाना करार दिया। घरों के चूल्हे ठंडे पड़ गए, नौबत फाकों तक आन पहुंची। क्या कमाए, बच्चों के लिए क्या लेकर जाएं, मुजाहिरीन की दुहाई। महंगाई के तूफान ने अवाम से मिठास छीन ली। चनियोट में चीनी 120 रुपए तक जा पहुंची। चीनी ब्लैक में मिलने की शिकायत, अवाम ने प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स को ग्रां फरोशों को लगाम डालने में नाकाम करार दे दिया। फैसलाबाद में मुर्गी की ऊंची उड़ान 342 रुपए किलो हो गई। सब्जियों और फलों की कीमतों में उतार चढ़ाव जारी। आलू 56, टमाटर 50 और प्याज 38 रुपए किलो। अदरक 270, लहसुन 140, बेशतर सब्जियां निस सेंचुरी पार। फल भी महंगे, सेब अनार 150, अंगूर 225 रुपए किलो। वज़ीर मुमलिकत मियां फरूख हबीब की कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम से आगाही, बोले कोशिश है कि आम आदमी पर कम से कम बोझ डाला जाए। आलमी सतह पर अशिया ज्यादा महंगी हुई। हुकूमत ने यूटिलिटी स्टोर्स पर 24 अरब रुपए की सब्सिडी दी। फैसलाबाद की तकरीब में 10 नए डैम्स पर काम से भी आगाह किया। पीडीएम का 16 अक्टूबर को धोबी घाट ग्राउंड फैसलाबाद में मैदान सजने को तैयार। डिविजनल सदर मुस्लिम लीग नून हाजी अकरम अंसारी के डेरे पर मीटिंग। साबिक वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी, आजाद अली तबस्सुम और आफ्ताब अकबर चौधरी समेत दीगर की शिरकत। जलसा कामयाब बनाने के हवाले से हिकमत अमली पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म के मावरे खुसूसी शहबाज गिल का रत्ना डेरा फैसलाबाद में जलसे से खिताब, बोले कोरोना में मईशत का बुरा हाल हुआ। पाकिस्तान दूसरे ममालिक की निस्बत जल्दी निकल आया। तेल और पेट्रोल दुनिया भर में बहुत महंगा हुआ है। जलसे में पीटीआई जिले डिप्टी सेक्रेटरी सज्जाद रंधावा समेत दीगर की शिरकत। महंगाई बेलगाम, इलेक्ट्रॉनिक्स कारोबार से मुंसलिक ताजिर परेशान। फैसलाबाद में ग्रुप लीडर सिकंदर आजम की सरबराही में हंगामी इजलास। कोई खरीदार नहीं रहा, गरीब के लिए एक पंखा खरीदना भी मुश्किल हो गया। ताजिर रहनुमाओं की हुकूमत से कमर तोड़ महंगाई पर तवज्जो देने की अपील। इंपोर्टेड गाड़ियों के शौकीन अफराद के लिए बुरी खबर। दरामदी गाड़ियों और कमर्शियल व्हीकल्स पर 2% एडिशनल कस्टम ड्यूटी आयद। महकमा कस्टम ने गाड़ियों की दरामद पर कसीर ज़र मुबादला बैरून मुल्क मुंतकिल होने का जवाज पेश किया। दुबई एक्सपो का आगाज, पाकिस्तान के लिए भी खुसूसी पवेलियन कायम। 190 ममालिक की मुख्तलिफ शोबाजात में नई टेक्नोलॉजीज पेश। साबिक सदर FCCI ज़िया अलमदार आई के मुताबिक शोबा टेक्सटाइल फैसलाबाद को बेहतरीन अंदाज में डिस्प्ले किया गया। कोरोना केसेस में कमी, डिवीजन भर में 33 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में एक मरीज जान से गया। 24 अफराद में वायरस की तस्दीक। टोबर सिंह में 7, चनियोट में 2 मरीजों का इजाफा। झंग में कोई नया केस सामने नहीं आया। गुज़िश्ता 24 घंटों में 16 मरीज सेहतयाब। अलाइड अस्पताल फैसलाबाद में डेंगू का एक और मरीज दाखिल। रवा साल मुतासरा मरीजों की तादाद 14 हो गई। महकमे सेहत के मुताबिक मुतासरा शख्स लाहौर में जेर तालीम है। महकमा सेहत फैसलाबाद में जाली भर्तियों का इंकशाफ। अकाउंट्स ऑफिस के 3 मुलाजमीन जबरी रिटायर, दीगर मुलाजमात से फारिग। रिपोर्ट के मुताबिक मुलजिमान ने सरकारी खजाने को 30 लाख से जायद का नुकसान पहुंचाया। चिन्योट में मोहल्ला गफूराबाद के मकीन वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट से महरूम। मकीन साफ पानी के लिए दूर दराज के इलाकों में जाने पर मजबूर। सहूलियात न मिलने पर इंतजामिया से नाला। टोपा चक 287 की इजाफी आबादी का मकीनों का एहतजाज। निकासी के लिए नाला बनाया, ठेकेदार पलियां बनाए बगैर ही भाग गए। रास्ता बंद होने से परेशानी का सामना है, मुजाहिरीन की दुहाई।
ادھورے کام اور ناقص مٹیریل استعمال کرنے پر موضع کوہل کے مکین سراپا احتجاج، مظاہرین کا ملوث افسران کے خلاف کارروائی اور کام مکمل کرانے کی اپیل۔ جنگ کی قدیم ترین تحصیل شورکوٹ کی ہاؤسنگ کالونی میں سہولیات کا فقدان، 45 سال بعد بھی سوئی گیس کی سہولت فراہم نہ کی جا سکی، لوگ کھانا پکانے کے لیے گھریلو سلنڈر استعمال کرنے پر مجبور۔ گندم کی بہتر پیداوار کے لیے جھنگ میں نمائشی پلاٹ لگانے کا فیصلہ، 5 اکتوبر سے خواہش مند کاشتکاروں سے درخواستیں وصول کی جائیں گی، زرعی ماہرین کی زیر نگرانی ضلع بھر میں 40 سے زائد نمائشی پلاٹس لگائے جائیں گے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے MNA ریاض فتیانہ کی ملاقات، ملکی اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال، گورنر عوام کی ترجمانی کرنے میں ریاض فتیانہ کی معترف۔ جھنگ کے طلباء کے لیے اچھی خبر، 2 نئے ایسوسی ایٹ کالجز کی منظوری دے دی گئی، 18 ہزاری اور رتامتا میں ایسوسی ایٹ کالجز فعال کیے جائیں گے، مجموعی طور پر پنجاب کے 26 ایسوسی ایٹ کالجز کی منظوری دی گئی۔ معذوری کے آگے جھکنا نہیں، لگن ہو تو کوئی کام مشکل نہیں، کماریہ میں رکشہ ڈرائیور کے دونوں ہاتھوں سے معذور بیٹے نے سچ کر دکھایا، سید ریان علی 9ویں کا طالب علم پیروں سے لکھی خوبصورت لکھائی سے سب کو حیران کر دیا۔ جماعت اسلامی کی زیر اہتمام لالیہ میں درس قرآن پروگرام، ضلعی امیر عبدالقیوم ہنجرا، نائب امیر محمد اسلام اور ڈاکٹر یاسین کی شرکت، حالیہ مہنگائی پر حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ بھی بنایا۔ دعوت اسلامی کا نور مسجد گوجرا میں نماز کوس، ڈسٹرکٹ نگران محمد شہزاد اتاری اور نگران شاہد اتاری کی شرکت، شرکاء نے نماز ادائیگی کا طریقہ سکھایا، کورس مکمل کرنے والوں میں سرٹیفکیٹ تقسیم کیے۔ اور اعلیٰ حضرت مولانا احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، محدث اعظم پاکستان، جامع مسجد سنی رضوی جھنگ بازار فیصل آباد میں تقریب، صاحبزادہ پیر فیض رسول حیدر رضوی سمیت دیگر کی شرکت۔ مسیح کاٹھیا پیر محل کی معروف سماجی شخصیت میاں منظور کاٹھیا کی اہلیہ کی رسم خل، علامہ آغا ندیم عباس بلوچ نے مرحومہ کے لیے دعا کرائی، سجادہ نشین دربار چوہا سیدن شاہ سید ضمیر الحسن شیرازی اور چیئرمین قائمہ کمیٹی قانون اور انصاف ریاض فتیانہ سمیت دیگر کی شرکت۔ پاکستان سنی تحریک کے شعبہ اہل سنت خدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام فیصل آباد میں لنگر کیمپ، ڈویژنل صدر آصف رضا قادری کی سربراہی میں مستحق افراد میں کھانا تقسیم کیا گیا۔ فرنیچر کی جدید ورائٹی اب فیصل آباد میں، ڈائمنڈ فوم کے تعاون سے پاکستان لائف سٹائل فرنیچر نمائش کا تیسرا روز، شہری بڑی تعداد میں خریداری کے لیے پہنچ گئے، دیدہ زیب ڈیزائنز توجہ کا مرکز، 40% کی پرکشش رعایت نے خواتین کی دلچسپی بڑھا دی۔